बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बकरा आयत नंबर 8। वमिनन्नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरि वमा हुम बिमुमिनीन। यहाँ से दुनिया में 3 किस्म के लोग होते हैं। एक वो होते हैं जो ईमान वाले हैं, दिल से, ज़बान से, दिमाग से तो अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह के अहकामात को मानते हैं। दूसरे वो होते हैं जो इन सब दिल, दिमाग, किरदार वगैरह सब से अल्लाह को नहीं मानते, अल्लाह के अहकामात को नहीं मानते। पहले जो हैं वो मोमिन हैं, दूसरे जो हैं वो काफिर हैं। एक तीसरा ग्रुप होता है जो दिल में और तरह की बातें रखता है और ज़बान से कुछ और कहता है। दिल उनका अल्लाह को, अल्लाह के अहकामात को नहीं तस्लीम करता, ईमान बिल गैब वो नहीं रखते, और ज़बान से जो है अपने आप को बचाने के लिए, चापलूसी करने के लिए, अपना दिफा करने के लिए वो ईमान की बातें करते हैं, अपने आप को मुसलमान बोलते हैं। तो ऐसे लोगों को मुनाफिक कहते हैं। पहले मोमिन हैं, मुसलमान हैं, दूसरे काफिर हैं, अब ये तीसरा ग्रुप जो है ये मुनाफिक हैं। तो यहाँ से मुनाफिकों की बात शुरू हो रही है। तो मुनाफिक की किस्म क्या होती है? मुनाफिक वो है जो ईमान को जाहिर करता है मगर दिल में कुफ्र भरा हुआ है और वो इस पर मुतमईन भी है कि मैं ठीक हूँ। तो ऐसे मुनाफिकों के बारे में यहाँ से बात शुरू हो रही है। वाव ज़बर वा मने और मिन मने से, अन्नासी मने लोगों, और लोगों में से। मन वो भी हैं जो, मन जो यकूलू कहते हैं, कहता है, कहते हैं। आमन्ना, इसमें नून अलिफ ना का मना हम, हमजा मीम नून ये ईमान से है। आमन्ना हम ईमान लाए। बिल्लाही यहाँ पे बाज़ अरबी अपने साथ वाले माना में नहीं है, अल्लाह के माना में है। तो अल्लाह का माना पर, अल्लाह ही, अल्लाह, अल्लाह पर। वाव ज़बर वा माने और बाज़ अरबी वही अल्लाह के माना में कर देंगे यहाँ पर अल यौम माने अल आखिर, आखिरी, आखिरी, आखिरी दिन पर। तो आखिरी दिन कौन सा है? कयामत का दिन। आखिरी दिन आखिरत का दिन है, कयामत का दिन है। तो ये लफ्ज आपने याद रखना है। एक होता है आखिर, खा की जेर, एक होता है जबर आखर। आखिर का माना होता है आखिरी, बिल्कुल लास्ट वाला, और आखिर का माना होता है दूसरा। आखिर का माना दूसरा, वो दूसरा लास्ट है या नहीं इससे ताल्लुक नहीं होता। तो यहाँ पे आखिर नहीं है, आखिर है, तो इसलिए जबर जेर का ख्याल किया करो, तर्जमा बदल जाता है। तो आखिरी दिन पर, वल यौमिल आखिरी, और आखिरी दिन पर। हाँ, तो वो क्या कहते हैं? आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरी, हम ईमान रखते हैं, हम ईमान लाए अल्लाह पर और कयामत पर, आखिरत के दिन पर, आखिरत पर, आखिरी दिन पर। वमा हुम बिमुमिनीन, वाव ज़बर वा माने और मीम अलिफ मा यहाँ पे नाफिया है, मौसूला नहीं है। नाफिया में, नफी वाले में ना का तर्जमा होता है। और नहीं, हुम माने वो, बाजिर भी यहाँ पर जायदा है, मुमिनीन माने ईमान रखने वाले। वमा हुम बिमुमिनीन, और नहीं है वो ईमान रखने वाले, और वो मोमिन नहीं है, वो मुसलमान नहीं है। मुसलमान नहीं है का क्या मतलब है? दिल से ईमान नहीं लाए, जो हकीकत में ईमान है, सिर्फ ज़बान से ये फरेब देने के लिए ईमान को जाहिर करते हैं, ईमान का नाम बोलते हैं, दिल से ये ईमान नहीं रखते।
युखादिऊन अल्लाह वल्लदीना आमनू, युखादिऊन या मने वो, वाव नून मने सब, खा दाल और ऐन ये है खदा धोखे से, धोखा देना। युखादिऊना वो धोखा देते हैं, वो दगाबाजी करते हैं। युखादिऊना वो धोखा देते हैं, अल्लाह अल्लाह ताला को, वो धोखा देते हैं अल्लाह ताला को। वल्लदीना आमनू वाव ज़बर वा मने अल्लदीना वो लोग जो के, आमनू ईमान लाए, तो अल्लाह को भी धोखा देते हैं और जो ईमान लाए यानी जो मुसलमान हैं, जो मोमिनीन हैं, उनको भी धोखा दे रहे हैं। अल्लाह से भी दगाबाजी कर रहे हैं और ईमान वालों से भी दगाबाजी कर रहे हैं। तो अल्लाह कहते हैं हकीकत बात ये है, वमा यखदाऊना इल्ला अनफुसहुम वाव ज़बर वा मने मीम अलिफ मा यहाँ पर भी नाफिया है, ना या नहीं। यखदाऊना या मने वो, वाव नून मने सब, खे दाल और ऐन वही है धोखा दगाबाजी। तो वमा यखदाऊना और नहीं वो धोखा दे रहे, नहीं वो दगा कर रहे, नहीं वो दगा देते, इल्ला मगर, अनफुस, अनफुस नफ्स की जमा है, नफ्स का माना जी जान इंसान, तो अनफुस माने जाने, हुम माने उनकी, यहाँ पे तर्जमा हो जाएगा अपनी, इल्ला मगर अनफुसहुम अपनी जानों को, यहाँ ब्रैकेट आएगा, अपनी जानों को धोखा दे रहे हैं, अपनी जानों से दगाबाजी कर रहे हैं। अपनी जानों से का क्या मतलब, अपने आप से, अपनी जानों को धोखा दे रहे हैं। ये लोग खुदा ताला और ईमान वालों का कुछ नहीं बिगाड़ रहे और ना बिगाड़ सकते हैं, ये अपना ही नुकसान कर रहे हैं। जब अल्लाह की पकड़ में आएंगे, जहन्नम में जाएंगे, तो इनका अपना नुकसान होगा। मुसलमानों का या अल्लाह का ये कोई नुकसान नहीं कर रहे, उन मुसलमानों को या अल्लाह को धोखा नहीं दे रहे, क्योंकि इंजाम इन्हीं का खराब होगा। बात समझ आ गई? वमा यखदाऊना और नहीं वो धोखा दे रहे, इल्ला मगर अनफुसहुम अपने नफ्सों को, अपनी जानों को। वमा यशउरून वाव ज़बर वा मने और मीम अलिफ मा यहाँ पर भी नाफिया है, नहीं। यशउरून या मने वो, वाव नून मने सब, दरमियान में है शीन ऐन रा, ये शऊर से है। शऊर का माना क्या होता है, सोचना समझना गौर व फिक्र करना। तो वमा यशऊरून और वो सोचते नहीं हैं, वमा यशऊरून और वो समझते नहीं हैं, और वो शऊर नहीं रखते। नुकसान तो अपनी जानों का कर रहे हैं, मगर उनको इस बात का शऊर नहीं है। ये इतना शऊर भी नहीं रखते कि खुद अपना ही नुकसान कर रहे हैं, अपनी आखिरत बर्बाद कर रहे हैं। तो ये कर क्यों रहे हैं? ये अपना नुकसान अपनी साथ दगाबाजी कर रहे हैं और सोचते हैं कि अल्लाह को और मुसलमानों को जो है हम नुकसान दे रहे हैं, उनसे धोखा कर रहे हैं। तो ये सोचते समझते भी नहीं है। क्यों नहीं सोचते समझते? तो उसको आगे बयान फरमाया, फी कुलूबिहिम मरज़ुन, फी मने कुलूब मने दिलों, ये कल्ब की जमा है, कौफ मोटा पढ़ना है, कल्ब, कल्ब का माना दिल, कुलूब का माना दिलों। हाँ, और जो दूसरा काफ होता है लकीर वाला, डंडी वाला, उसके साथ अगर कल्ब पढ़ेंगे तो उसका माना होता है कुत्ता। काफ मोटा करेंगे कल्ब, इसका माना क्या होगा, दिल, और काफ बारीक पढ़ेंगे कल्ब, तो उसका माना कुत्ता।
تو اس لیے حروف کو صحیح پڑھا کرو، موٹے کاف کی جگہ باریک، باریک کی جگہ موٹا نہیں پڑھنا۔ تو یہ قلب ہے، اس کا معنی دل ہے، قلوب اس کی جمع ہے، تو اس کا معنی دلوں، ہم مانے ان کے، تو ہاں ان کے، فی قلوبہم ان کے دلوں میں، فی قلوبہم ان کے دلوں میں، مرض مرض ہے، بیماری ہے، ان کے دلوں میں مرض ہے، بیماری ہے۔ ایک تو بیماری ہوتی ہے نا ظاہری طور پر، چوٹ لگ گئی، بخار آ گیا، تکلیف ہو گئی کوئی بھی، ایک یہ بیماری ہوتی ہے، یہ ہوتی ہے جسم کی بیماری، اور ایک ہوتی ہے دل کی بیماری۔ جو دل کی بیماری ہوتی ہے نا وہ خباثت پر مبنی ہوتی ہے۔ دل کی بیماری والے لوگ کبھی خود بھی سکون سے نہیں رہتے، دوسروں کو بھی نہیں رہنے دیتے۔ تو ان کے دلوں میں بیماری ہے، اس وجہ سے یہ اصل بات کو سمجھتے نہیں ہیں، یہ اس وجہ سے ایمان کی طرف نہیں آتے۔ اور دل کی جو بیماری ہوتی ہے وہ بڑھ کر سب سے بڑی کیا ہوتی ہے؟ شک کی، کہ ان کے دلوں میں کیا ہے؟ شک ہے۔ جب انسان کے دل میں شک پڑ جاتا ہے تو وہ شک ایک تو نکلتا نہیں ہے، اور دوسرا وہ شک انسان کو تباہ کر دیتا ہے، انسان کو برباد کر دیتا ہے۔ تو فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں بیماری ہے، ان کے دلوں میں شک ہے۔ اور یہ شک ان کے دلوں میں کس چیز کا ہے؟ یہاں پر ایمان کفر کی بات چل رہی ہے، اور تو منافقوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے، تو ان کے دلوں میں شک دینی طور پر ہے، ان کے دلوں میں بیماری شک کی دینی اعتبار سے ہے، جسمانی طور پر نہیں ہے، اور کسی اور قسم کے شک کی بھی نہیں ہے۔ ان کا دین، ان کے عقیدے یہ سب خراب ہیں۔ بات سمجھ آ گئی؟ جب وہ اس بیماری میں مبتلا ہو گئے تو اس وجہ سے اب ان کا دل ایمان کی طرف نہیں آتا۔ ظاہری طور پر تو کہہ دیتے ہیں ہم مسلمان ہیں، لیکن حقیقت میں یہ مسلمان نہیں ہے۔ باقی دنیا کے معاملات میں بھی ایسا سسٹم چلتا ہے، ایک آدمی کہتا ہے میں تمہارا خیر خواہ ہوں، لیکن اس کا کردار بتاتا ہے وہ نہیں ہے۔ ایک آدمی جو ہے وہ کہتا نہیں ہے میں خیر خواہ ہوں، لیکن وہ سب کچھ خیر کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو دونوں میں فرق ہے، زمین آسمان کا فرق ہے۔ جو خیر کرتا ہے، خیر سوچتا ہے، وہ تو ٹھیک ہے۔ جو خیر کہتا رہے اور کرے نہیں، تو وہ انسان دنیاوی اعتبار سے منافقانہ چال میں ہے۔ لیکن یہاں پہ منافقت کس کی بیان کی جا رہی ہے؟ اسلام کے اعتبار سے، دین کے اعتبار سے، تو فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں بیماری ہے، یعنی دین کے معاملے میں شک کی بیماری ہے۔ اب جب بیماری پڑ جاتی ہے تو فزادہم اللہ مرضا، فازبر فامن پس، زیادہ، زیادہ جو ہے یہ ہماری اردو میں زیادہ کے لفظ سے ہے، یہ ہماری اردو میں اسی سے زیادہ کا لفظ بولا جاتا ہے۔ تو زیادہ، زیادہ کرتا ہے، ہم منے ان کو، اللہ اللہ تعالی زیادہ کرتا ہے ان کو، اللہ تعالی مرضا مرض کے اعتبار سے، تکلیف کے اعتبار سے، اللہ تعالیٰ ان کو زیادہ کرتا ہے مرض کے اعتبار سے، تکلیف کے اعتبار سے، مطلب اللہ ان کی بیماری بڑھا دیتا ہے۔ اللہ ان کی بیماری کو، جب وہ شک کرتے ہیں، جب وہ اس طرف جانا چاہتے ہیں، تو اللہ کا طریقہ یہی ہے، جو جس طرف چلنا چاہتا ہے اللہ اسی کو بڑھا دیتا ہے۔ جب علاج نہیں کیا انہوں نے تو اب بیماری بڑھتی جائے گی، اور ایسے ہی ہوگا کہ اسلام کو تو ترقی ملتی رہے گی، جو مسلمان پکے ہیں وہ اسلام کی ترقی کی کوشش کرتے رہیں گے، اور ان کی ترقی، ان کی کوشش کی وجہ سے نظام، سسٹم، ترتیب اسلام کا تو ٹھیک چلے گا۔ لیکن ان کے دل میں جو خباثت ہے، ان کے دل میں جو چلاکی ہے، ان کے دل میں جو منافقانہ انداز ہے، ان کے دل میں جو چھپا ہوا حسد، کینہ، اسلام کی مخالفت، بد عقیدگی، برے خیالات بڑھتے جا رہے ہیں، اسی کو اللہ فرما رہے ہیں فزادہم اللہ مرضا، ان سب چیزوں کو اللہ بڑھا دیں گے۔ فزادہ پھر زیادہ کریں گے، ہم ان کو، اللہ تعالی مرضا بیماری کے اعتبار سے۔ بات سمجھ آ گئی؟ اب جب بیماری بڑھ جائے گی تو پھر کیا ہوگا؟
اسی میں وہ ان کی موت آ جائے گی. جب اسی میں ان کی موت ہوگی کیونکہ اب وہ مسلمان تھے نہیں تو اس لیے وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم. واو زبر وا مانے لام زبر لا مانے کے لیے, ہم مانے ان, اور ان کے لیے عذاب مانے عذاب ہے. علیم, علیم یہ علم سے ہے, درد و علم. ہماری اردو میں لفظ استعمال کرتے ہیں درد و علم, تو درد و علم جو ہے یہ علیم دردناک, درد کے ترجمے میں ہے. درد و علم مترادف الفاظ ہیں. تو علیم درد دینے والا, دردناک. ان کے لیے عذاب ہوگا درد دینے والا, دردناک. اور یہ ہوگا کیوں؟ بما کانوا یکذبون. بازر بھی منے ساتھ, مامن اس کے جو, کانو منے تھے, یکذبون یا منے وہ, وونون منے سب, درمیان میں کاف دال بے کذب ہے. کذب کا معنی جھوٹ ہوتا ہے. تو وہ جو جھوٹ بولتے تھے, اندر سے مسلمان نہیں تھے لیکن ظاہر سے مسلمانوں کو آ کر کہتے تھے کہ ہم مسلمان ہیں. اس جھوٹ کہنے سے وہی اسلام کا جھوٹا دعویٰ آمنا باللہ و بالیوم الآخر جو اوپر پڑھے ہیں وہ ہے کہ وہ جھوٹ میں کہتے تھے آمنا باللہ و بالیوم الآخر. عذاب ان کے لیے دردناک ہوگا اور یہ ان کے منافقت کی سزا ہوگی, صرف جھوٹ بولنے کی نہیں, کیونکہ اصل میں وہ منافق تھے. بات سمجھ آ گئی؟ تو یہاں تک جو ہے آپ ترجمہ کریں گے, کل انشاءاللہ اس سے آگے پڑھیں گے. آپ اس کو یاد کریں گے. السلام علیکم.